अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मांग रहा है पाकिस्तान। मैं हूं आदिल जिलानी और मैं हूं शहजाद निशानी। सो व्यूअर्स, आज है 27 दिसंबर और ठीक 3 बरस पहले आज ही के दिन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत हुई और ये एक कीमती सरमाया हमसे बिछड़ गया। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि खास तौर पर इस तरह के वाकयात जब कोई खास पॉलिटिशियन या कोई अजीम लीडर जब उनकी हलाकत होती है तो उनके साथ कोलैटरल डैमेजेस खास तौर पर हमें नजर आते हैं। और आज के इस प्रोग्राम में हम इसी हवाले से फोकस करेंगे कि 27 दिसंबर 2007 का दिन अगर हम दोबारा रिकॉल करें तो क़यामत का सा समा हमें नजर आता है। और उस दिन हमने देखा कि सैकड़ों दुकानें, बेशतर जो बैंक्स हैं वो जलाए गए। अगर मैं आपको एग्जैक्ट फैक्ट्स एंड फिगर्स बता सकूं तो फॉरेन आउटलेट्स, ट्रेनें, बैंक और सड़कें जो है वो जलाई गई। जलाओ घेराव में नजर आया। 28 रेलवे स्टेशन, 13 रेलवे इंजन और 7 जो ट्रेनें हैं नजरे आतिश की गई। और सिर्फ पाकिस्तान रेलवे को 3 अरब रुपए का नुकसान हुआ। इसके अलावा 176 बैंक, 34 पेट्रोल पंप और सैकड़ों गाड़ियां नजरे आतिश की गई। और एक अंदाजे के मुताबिक 1270 गाड़ियां जो है वो नजरे आतिश की गई 27 दिसंबर 2007 को। तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत के अगले 4 रोज में तकरीबन 60 अरब रुपए का नुकसान हुआ। तो चाहे ये अवामी गुस्सा हो या इसके पीछे कोई गहरी साजिश छुपी हो, शहजाद, हमें सिर्फ एक ही चीज नजर आती है क्लियर तौर पर, और दैट इज के पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। इमलाक, कीमती जाने, तकरीबन 100 से ज्यादा अफराद की हलाकतें हुई। तो ये जो कोलैटरल डैमेजेस हुए इसके बारे में तो कोई बात ही नहीं करता शहजाद, अनफॉर्चुनेटली। और ना ही मुझे नहीं याद पड़ता कि किसी ने उनकी रिकवरी के हवाले से या उनकी कंपनसेशन के हवाले से किसी ने बात की। बिल्कुल आदिल, कोलैटरल लॉस तो फिर भी एक सेकेंडरी चीज है। मैं तो फिर ये देखता हूं कि उस दिन मेरे मुल्क पाकिस्तान के 130 से ज्यादा अफराद हलाक हुए। आज भी इस प्रोग्राम के शुरू में भी हमने, ठीक है वो एक अजीम लीडर थी, लेकिन बहैसियत मुसलमान मुझे कुरान की एक आयत पर यकीन है कि एक मुसलमान का कत्ल पूरे आलम इंसानियत के कत्ल के बराबर है। 130 अफराद उस दिन हलाक किए गए। और आदिल आप यकीन करें, कुछ लोग इस तरह से उनकी वफात हुई थी कि वो नेशनल बैंक की बिल्डिंग से निकल नहीं सकते थे, वो हब्स के अंदर मरे हैं। ऐसी हालत में लोगों को जो है वो बाकायदा जला दिया गया, मार दिया गया। 130 से ज्यादा अफराद उस दिन मरे। ठीक है, बीबी की शहादत हुई, सब कुछ हुआ, लेकिन अनफॉर्चुनेट बात आदिल आप देखें कि उन 130 अफराद के बारे में आज तक कोई बात नहीं करता। ना बीबी का सुराग लग सका आज तक, ना हमें यह पता चल सका कि 27 दिसंबर को जो खून की होली खेली गई। तो अपने कॉलर्स को भी हम इन्वाइट कर लें बिकॉज उनकी जो आरा है इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। 22708616 तक आप हमें कॉल्स कर सकते हैं और अपने तासुरात हम तक पहुंचा सकते हैं। फर्स्ट कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जुबैर बात कर रहा हूँ कराची। जी जुबैर साहब फरमाइए। देखिए, मैं कहना चाहूंगा ये आज आपने 3 साल के बाद ये असल हकीकत सामने लाए जो उस दिन हुआ है। ये मैं आप मीडिया को, सबको आपका मेहरबानी कि आप हम कॉलर्स को कॉल देते हैं, लेकिन देखें 3 साल तक किसी ने इसके ऊपर आज तक आवाज नहीं उठाई जो उस दिन ये हुआ। आप देखें बेनजीर साहिबा के साथ हुआ, बहुत बड़ी लीडर थी हमारी और पाकिस्तान का, जमहूरियत का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। लेकिन ये इसके बाद जो ये कुछ हुआ था, सारी मूवियां आपके सामने, आप मीडिया वालों ने सब ने एक मुजरिमाना गफलत बरती है कि इसके ऊपर किसी ने आज तक आवाज नहीं उठाई। अल्लाह रहम करे आज आपने इसके ऊपर आवाज उठाई है। आपका प्रोग्राम अल्लाह करे कि चलता रहे, बहुत आपने हिम्मत का काम किया है। लेकिन ये सारे मीडिया जो कहते हैं कि हम आजाद हैं, हम अवामी मीडिया है, जिस दिन अवाम रोड पे निकलेगी ये मीडिया से भी सवाल, यही सवाल हम उठा रहे हैं। एक बुनियादी सवाल जिसकी डिस्कशन अभी यहाँ चल रही है जुबैर साहब, अगर आप अपने तासुरात हमारे साथ इस बारे में शेयर कर सकें। लगता है कि उस वक्त जो क़यामत का सा समा था, जलाओ घेराव हो रहा था, लोग बैंक लूट रहे थे, आम खवातीन के साथ ज्यादती कर रहे थे, उनके ज्वेलरी जो है वो लूट रहे थे, अजीब क़यामत का सा समा था, उसमें आम बंदा इन्वॉल्व था आपके ख्याल से? देखिए, ये आम बंदा नहीं होता, ये वही लोग होते हैं। देखें, जिसको शोक मनाना होगा उसकी तो आंखों से आंसू जारी होंगे, वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता। देखें, ये वो लोग हैं जो किसी के भी मर्डर के ऊपर। ओके जुबैर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कौन सा हमारे साथ है? तौकीर हाशमी बात कर रहा हूँ। जी हाशमी साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? सर माशाल्लाह आप लोग बड़ी प्यारी बातें कर रहे हैं, लेकिन आपको इस चीज का एहसास है जिन पे ये चीज गुजरी थी उनसे पूछे आप जाके। बिल्कुल माशाल्लाह आपका मीडिया इतना फास्ट है, हर चीज दिखा रहा है। मैं खुद गवाह, मेरे साथ ये वाकया हुआ था। मेरी गाड़ी नहीं 0 मीटर मेरी गाड़ी थी, मैं मार के अंदर था उस टाइम ये वाकया हुआ मेरे देर का। मेरी गाड़ी पे छत पे फायरिंग लगी है, मैं उस टाइम समझ लिया हम 4 अफराद मरते मरते बच्चे।
لیکن سر یہ ہے کون، یہ کون ہے؟ کیا یہ ہم میں سے وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں ابھی عادل کہہ رہے تھے کہ جب اس کو نظر آیا کہ صاحب اتنا سارا لوگ پیسہ لوٹ رہے ہیں، چلو میں بھی کچھ لوٹ لیتا ہوں؟ کیا یہ وہ عام مجبور آدمی ہے جس کے پاس نوکری نہیں ہے، جس کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے؟ کیا اس نے 27 دسمبر کی قیامت ڈھائی ہے کراچی میں؟ نہیں سر، یہ میں بتا دوں آپ کو، آپ میری بات پہ بلیو کریں یا نہ کریں، یہ پری پلاننگ کام ہوا ہے. یہ 27 دسمبر کو یہ پری پلاننگ کام ہوا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، جب میں اپنے وہاں سے بچ کے رات میں صبح جب میں نیپا چورنگی پہ آیا تو آپ کو یقین نہیں آئے گا، میں نے 1 سے 2 گاڑی اپنے خود گنی ہے. ایسا لگ رہا تھا کہ کراچی کے اندر قیامت آ گئی ہو. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. دیکھیں سر، ایک چیز کو میں کریکٹ کر لوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تمام افراد جو ہے وہ عام تھے، بٹ اس میں کچھ عام افراد بھی شامل ہو گئے کہ ہم بھی اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیں. عادل بہت کم. اوکے، اس پہ بات کرتے ہیں. یس، پرسنٹیج وہ کم ہوگا. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب، اختیار عرض کر رہا ہوں، نواب شاہ. جی اختیار صاحب فرمائیے. سر عرض یہ ہے کہ یہ جب محترمہ کا واقعہ ہوا تھا شہادت کا، اس وقت میں کراچی میں تھا، تو اسی وقت جو ہے میں اسٹیشن پہ رکشا پکڑا سوراب بورڈ سے، تو ہمیں گاڑیاں نہیں ملی. کہا تھا کہ یہ یہاں ملیں گی، لیکن کراچی میں مختصر آپ کو بات بتاتا چلوں کہ رات 1 بجے ہم وہاں اسٹیشن سے کینٹ سے نکلے، اور دوپہر کے دوسرے دن دوپہر صبح کے 7 بجے جب سوراب گوڑ پہنچے، جی نوجوان جو ہے سوراب گوڑ کے پٹھان لڑکے یہ جو ہے لوٹ مار کر رہے تھے. وہاں سے بہرحال رینجرز آئی، پولیس نے شیلنگ وغیرہ کی. یہاں سے نکلے ٹول پلازا سے ہم تقریباً 4 کلومیٹر آگے ایک پمپ تھا، ٹول پلازا کے ساتھ ایک مسجد تھی جس میں خواتین بھی کافی تھی. لیکن جب ہم وہاں آئے، وہاں سے کافی مسافر جو تھے صرف مرد ہوا حضرات تھے. وہاں سے ایک ڈرامائی انداز میں نکلے کہ پی پی کا پرچم لگایا، ایک سفید کپڑا لگا ہوتا وہ پرچم لگایا، وہاں سے نکلے. اور راستے میں جیسے لوگ آ رہے تھے کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم پی پی کے نعرے لگا رہے تھے کہ جی بھٹو سپاف کے لڑکے ہیں، جا رہے ہیں لاڑکانہ. لیکن ہم نے وہ جو راستے میں حالات دیکھے، اس حالات میں لوگوں کو دیکھ رہے تھے کہ سیمنٹ کے ٹرکوں کی بوریاں اتار کے وہ اپنے موٹر سائیکلوں پہ لے کر جا رہے تھے. جب میں حیدرآباد پہنچا 12:30 بج چکے تھے، کہتے کہ کرفیو لگ گیا. جب صبح کسی دوست کے پاس ٹھہرا، صبح 6 بجے وہاں سے نکلا تھا، بالکل حیدرآباد پل کے اوپر جو ہے لوگ کنوؤں کی پیٹیاں لے کر جا رہے تھے. ایک ٹرک کھڑا تھا جس میں سے بھینسیں. اوکے اختیار صاحب، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. میں کال کریں گا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ ندیم بات کر رہا ہوں، نارنواد کراچی سے. جی نسیم صاحب، کون تھے؟ ندیم جناب، ندیم میں چاہتا ہوں. ندیم صاحب فرمائیے. بھائی میری ایک بات یہ تھی، میں کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ یہ سارے واقعات آپ بتا رہے، لیکن ایک بہت بڑا واقعہ تھا جس کو آپ نگلیکٹ کر رہے ہیں، جس کو آپ چھوڑے. یہ ہماری مجرمانہ غفلت ہے کہ ہم سکوت ڈاکہ کو بھول گئے، ہمارا آدھا حصہ کاٹ لیا، ہم بھولے ہوئے. دیکھیں یہ وہی لوگ ہیں، انہوں نے 3 مین کیریکٹر تھے جنہوں نے سازش کی تھی. آج مقافات عمل اللہ نے دکھایا کہ یہ اپنی پوری فیملیز، کوئی طبی موت نہیں مرا. یہ تینوں فیملیز، بھٹو فیملی ہو، اندرا گاندھی فیملی ہو یا شیخ مجیب فیملی ہو، ان کو اللہ نے یہ دکھایا. 30 لاکھ جانیں ضائع ہوئی. ایک پروگرام کیا آپ نے اس پر. السلام علیکم. جی السلام علیکم، شاہد بولوں کراچی. شاہ صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو آج سے 3 برس پہلے آج ہی کے دن جو واقعہ ہوا تھا، قیامت کا سا سامان تھا، اس سے ہم نے سیکھا کیا ہے؟ اس سے کچھ بھی نہیں سیکھا، اس کو بھول گئے لوگ. جو نقصان ہوا تھا اس دن میں نے خود قیامت سے پہلے قیامت دیکھی ہے، کیونکہ میں خود پیدل آیا ہوں. 12-13 کلومیٹر میں نے سفر طے کیا ہے. اور جس طرح میں یہاں گھر پہنچا ہوں یہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. مجھے 1947 کا دور اپنے والدین کا یاد آ گیا کہ وہ کس طرح آئے ہوں گے اونٹ گاڑیوں پہ بیٹھ کر، کس طرح وہ ٹرین کی گاڑیوں پہ چل پر آئے ہوں گے. اور آپ یقین کریں کہ میں تو یہ حیران ہوں کہ کراچی کی 4 انٹرنس ہیں، سوراب گوٹ، لانڈی اور اس کے علاوہ ماری پور. یہاں سے یہ اسٹارٹ ہوا ہے بلوہ. تو یہاں پہ کون ہوتے ہیں؟ سر